बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वेलकम टू फरिया इदरीस ऑफिशियल। एक बार फिर अफगानिस्तान के मामलात से आपको अपडेट करेंगे, मगर इससे पहले कि हम आगे जाएं, जस्ट अ क्विक रिमाइंडर टू सब्सक्राइब माय चैनल एंड प्रेस द बेल आइकॉन। हो ये रहा है कि जूं तालिबान अफगानिस्तान के इलाके पर कब्जा करते जा रहे हैं, भारत, अमेरिका, यूरोपीय ममालिक और अफगान हुकूमत की परेशानियाँ बढ़ती भी जा रही हैं, वाज़ेह तौर पर नज़र भी आ रही हैं। अफगान हुकूमत तो मुकम्मल तौर पर बुखला चुकी है और वो जो स्टेटमेंट्स दे रही हैं वो किसी तौर पर भी एक लेजिटिमेट, एक महज़ब गवर्नमेंट की तरफ से सूट नहीं करती। तालिबान की पेशकदमी है, वो आगे आ रहे हैं, इसकी घबराहट अब वाज़ेह तौर पे नज़र आ रही है। पहले तालिबान से मुकाबला करने की हिम्मत करने की ये पाकिस्तान पर बजाय इसके कि अफगान हुकूमत तालिबान से मुकाबला करे, अपने मामलात सीधे करे, उन्होंने ये किया है कि पाकिस्तान पर बहुत ही बुरे, बहुत ही लो लेवल इल्ज़ामात लगाने शुरू कर दिए हैं। अफगानिस्तान के सदर अशरफ गनी ने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक बार फिर जहर उगला है। अब आप पिछले कुछ दिनों की वीडियोस बार बार निकालिए, पिछले कुछ दिनों की स्टेटमेंट्स निकालिए, हर दफ़ा हम आपको किसी एक शख्सियत की बताते हैं कि वो क्या बात कर रहे हैं पाकिस्तान के बारे में और सरीहन गलत बात कर रहे हैं। एक आप समझ लें कि फोबिया हो गया है पाकिस्तान के ख़िलाफ़, क्योंकि स्केप गोट, जो मैंने आपको कहा था कि लफ्ज़ याद रखिए, स्केप गोट है इस वक्त पाकिस्तान खत्ते की तमाम एक्टिविटी में, रीजनली तमाम डेवलपमेंट में। सो अब ये हुआ है कि वो पाकिस्तान की जगह पंजाबी का लफ्ज़ इस्तेमाल करने लगे हैं। अब ये आप ज़रा मार्क कर लें, आई रियली वांट यू टू पे अटेंशन टू दिस। देखें, पूरी कोशिश की है दीगर जो हमारे हमदर्द हैं कोट एंड कोट, उन्होंने एक पश्तून मूवमेंट शुरू कराने की पाकिस्तान में, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रॉक्सी बनाई गई, उसको अफ़गानिस्तान से चलाए जाते थे उनके अकाउंट्स, और बहुत तरीका इख्तियार किया गया जिसमें बार बार उनको एहसास हुआ कि तो गलत हो गया, क्योंकि ऐसे वक्त में चलाने की मूवमेंट कोशिश की जबकि बड़ी तादाद में पश्तून्स, पठान्स वो तो गवर्नमेंट में भी मौजूद हैं, ब्यूरोक्रेसी में भी मौजूद हैं, उनको उनके इलाके में उनको बहुत सारी वो चीज़ें मिल रही हैं जो वो कह रहे थे। सो रॉन्ग डिसीजन हो गया। अब कुछ अरसे से हम देख रहे हैं कि कोशिश की जा रही है कि पंजाब में एंटी फौज सेंटिमेंट लाया जाए, पंजाब में एक नेशनलिस्ट एजेंडा लाकर दिखाया जाए, जबकि जिसने भी पंजाब के बैकग्राउंड को पढ़ा हो उन्हें पता चलेगा कि सबसे ज़्यादा जो ओपन एंड वेलकम रहा है इलाका, वो रहा ही ये है टू ऑल नेशनैलिटीज़, टू एवरीबडी। सो अपने ही मुल्क के ख़िलाफ़ एक किस्म की दोबारा प्रॉक्सी कराने की जो कोशिश है, अभी ये हल्की हल्की आपको नज़र आएगी, कुछ दिनों में बढ़ती हुई भी नज़र आएगी। देखें, जब भी कोई प्रॉक्सी का शुरू करना होता है तो एकदम से नहीं बम मार दिया जाता, आप थोड़ी थोड़ी सी वार करते हैं, हल्के हल्के से फिलस फेंकते हैं, फिर आपको नज़र आना शुरू होता है कि हो क्या रहा है। अब उन्होंने तालिबान के ख़िलाफ़ तनकीद करते हुए, तनकीद तालिबान पे करनी थी, इशारा किया पाकिस्तान पर। BBC ने इस हवाले से आज लिखा है कि अफ़गान सदर ने तालिबान को मुखातिब करके कहा कि अगर आप अफ़गान हैं तो आएँ और मुल्क की तामीर में किसी नतीजे पर पहुँचे, और अगर आपने पंजाबियों और दहशतगर्द ग्रुप से बैत ली है तो आप अपने आप को अफ़गान ना कहें। यानी उन्होंने एक दोबारा एथनिक कार्ड खेलने की कोशिश की। आपको याद होगा एक बड़े अरसे तक पंजाबी तालिबान करके भी कोशिश की गई, जिस तक वॉर ऑन टेरर चल रहा था, एक हवा बनाने की कोशिश की गई। कभी कहा गया कि जी ये पूरी की पूरी बेल्ट पठानों की दहशतगर्द है, फिर कहा गया ये पंजाबी दहशतगर्द है। भाई दहशतगर्द तो दहशतगर्द है, वो चाहे पठान हो, वो चाहे पंजाबी हो, जो किसी भी नेशनैलिटी से ताल्लुक़ रखता हो, उसका कौन सा दीन है, उसका कौन सी एथनिक डिवाइड है। सो ये काम करने की कोशिश की अब अशरफ गनी साहब ने। अफगान सदर अशरफ गनी ने इस तकरीर में पाकिस्तान पर इल्ज़ामात के साथ साथ पाकिस्तानी उलमा पर भी तनकीद की। मौलाना समीउल हक के बेटे का नाम ये बगैर कहा कि उन्हें अफगानिस्तान के निज़ाम में कोई इख्तियार नहीं है, वो कैसे हमारे मुस्तकबिल के निज़ाम हुकूमत पर बात कर रहे हैं। दूसरी जानिब तालिबान और चीन में भी ताल्लुकात बढ़ रहे हैं। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट। चाइना में तुर्किस्तान इस्लामी मूवमेंट के हवाले से तालिबान ने चीन को यकीन दिलाया है कि वो चीन में किसी किस्म की मुदाखलत नहीं करेंगे। चंद रोज़ कबल तालिबान के 9 रुकनी वफ़द ने शुमाली चीन के शहर में चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग पाई से मुलाकात की, जिसमें अहम मामलात पर गुफ्तगू हुई। अमरीका और भारत तालिबान और चीन के नज़दीक आने पर परेशान है। अब यकीनन ज़ाहिर चाइना पहले ही तंग कर रहा था, तालिबान इज़ अ प्रॉब्लम, अगर ये इकट्ठे होते हैं इट्स अ नाइटमेयर सिनेरियो फॉर सर्टन पावर्स एंड ऑब्वियसली यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। अमरीका
کے انخلا کے بعد چین خطے پر نگاہیں جمائے ہوئے ہے. آپ یہ بھی یاد رکھیے کہ چین نے جو ابھی کرنا شروع کیا ہے اس سال، جو ایکٹیویٹی، جو جارحانہ سٹانس، وہ پہلے نہیں تھا چائنا کا. اسی لیے میں بار بار کہتی ہوں 99 سے فرق سمجھیے صورتحال کے خطے کے معاملات کا. The way China is today, it was not in 99. So it's a different world جہاں سے امریکہ جا رہا ہے یا جا بھی رہا ہے. چین افغانستان کو سی پیک کے لیے اہم ملک سمجھتا ہے. طالبان بھی حکومت قائم کرنے کے بعد معیشت کی بہتری کے لیے چین کی اہمیت جان چکے ہیں. انہیں پتہ ہے کہ یہاں پہ اگر ہم نے پنپنا ہے. اگین طالبان are also not the same طالبان of 99. ابھی ان کے اندر بھی بڑی تبدیلیاں آئی ہیں. انہیں بھی سمجھ آ گئی ہے کہ ہمیں معاشی استحکام چاہیے، ہمیں خود مختاری چاہیے، ہمیں اپنے سسٹم کو ٹھیک کرنا ہے. تو ان کے اندر بھی یہ ریئلائزیشن ہے. اسی طالبان اور چین نزدیک آ رہے ہیں. ان کی دونوں کے آپس میں انٹرسٹ جڑے ہوئے ہیں. ان انٹرسٹ کو وہ دیکھ رہے ہیں اور ٹیبل پہ بیٹھ کے ان پہ بات کر رہے ہیں. سو انڈیپینڈنٹ اخبار، برطانیہ کا اخبار ہے، وہ لکھ رہا ہے کہ چین کی کمیونسٹ پارٹی افغانستان سے امریکی دستوں کی واپسی کے نتیجے میں پیدا ہونے والے خلا کو اپنے بیلٹ اینڈ روڈ منصوبے سے پر کرنا چاہتی ہے. وہ اس بات سے بھی واقف ہیں کہ افغانستان حکومت طالبان اور پاکستان پورے خطے میں کس حد تک گہرے اثرات مرتب کر سکتے ہیں. چینی حکومت کے اخبار کو بھی دیکھ لیتے ہیں. گلوبل ٹائمز، انہوں نے یہ لکھا ہے، جو ان کا ایڈیٹوریل ہے اس میں یہ لکھا ہے کہ افغان حکومت اور طالبان دونوں نے ہماری قوم کے لیے دوستانہ رویے کا اظہار کیا ہے، اور جو یہ معاملات ہیں یہ یقیناً چین کے لیے اچھے ہیں. اس کو انہوں نے پازیٹیو قدم کہا ہے. چینی اخبار کے مطابق افغانستان کی صورتحال بہت کمپلیکیٹڈ ہے، پیچیدہ ہے، لیکن چین یہ بھی اچھے طریقے سے جانتا ہے کہ اس کے قومی مفادات کیا ہیں. اس بحرانی صورتحال میں ہمیں اپنے ہاتھوں اپنے دشمن نہیں بنانے چاہیے. یعنی ہمیں خود we don't need enemies. This is the policy now for China. بالخصوص ہمیں لاپرواہی سے طالبان کی نیک خواہشات رد نہیں کرنی چاہیے جو ہمارے افغانستان میں گہرے اثر و رسوخ اور سنکیانگ میں استحکام برقرار رکھنے کے لیے نہایت ضروری ہے. سو ان کا انٹرسٹ آپ کو سنکیانگ کے حوالے سے آ گیا. سنکیانگ کی ہسٹری آپ کو پتہ ہوگی، کبھی ہم آپ کو تفصیلاً بتا دیں گے. سو وہاں پر وہ چاہتے ہیں کہ اسٹیبلٹی رہے، اور اس کے لیے وہ سمجھتے ہیں کہ طالبان ان کو مدد کرے تو کیوں نہ لیں. سو ایوری کنٹری از تھنکنگ آف دیئر نیشنل انٹرسٹ. اب آج ذرا انٹرنیشنلی آپ دیکھ لیں، بین الاقوامی طور پہ بھی تسلیم کیا جا رہا ہے کہ یہ بات افغانستان حکومت کے لیے پریشان کن بنتی جا رہی ہے کہ طالبان کہاں کہاں انگریس کرے ہیں، اور جو غصہ ہے وہ پاکستان پر نکالنے کی کوشش کر رہی ہے، جبکہ پاکستان پر جو ہر معاملہ ہے اس میں افغان حکومت سے تعاون کر رہا ہے. حال ہی میں افغان سفیر کی بیٹی کے اغوا کا ایک مشکوک واقعہ ہوا جس میں پاکستان نے افغان حکومت کو اپنے مکمل تعاون کا یقین دلایا تھا. کل پرائم منسٹر نے جو ایک لوگوں سے کالز دی، اس نے پھر انہیں ذکر کیا کہ میں نے اس کو ایسے دیکھا جیسے کہ اپنی بیٹی کے معاملے کو دیکھیں. اب ایک افغان تحقیقاتی ٹیم پاکستان آئی ہے، ان کے ساتھ بھی مکمل تعاون کیا جا رہا ہے. وزیر داخلہ شیخ رشید نے کہا ہے کہ اگر افغان ٹیم چاہے تو ان 4 ٹیکسی ڈرائیور سے بات چیت کر سکتی ہے. ابھی ٹیکسی ڈرائیورز کا معاملہ ہے مشکوک. ظاہر ہے وہ افغان حکومت کو اور ان کے پوائنٹ آف ویو کو سوٹ نہیں کرتا، بٹ ہم نے پیشکش کر دی ہے کہ آپ لوگ چاہتے ہیں تو ان سے بات کر لیں. یہ وہی 4 ہے ڈرائیورز جن کی گاڑیوں میں افغان سفیر کی بیٹی نے سفر کیا تھا، اور شیخ رشید صاحب نے آ کے یہ بات بتائی تھی. یہ پاکستان کا طریقہ کار ہے، پاکستان کا یہ رویہ ہے، مگر افغان حکومت بھارت کے زیر اثر پاکستان کے خلاف مسلسل ابھی فی الحال تو الزام ہی لگا رہی ہے. میں یہ بھی کہہ سکتی ہوں آج کی ویڈیو ختم کرتے ہوئے کہ مجھے لگ نہیں رہا کہ یہ آخری الزام ہے، ابھی اور بھی بہت سارے الزام آنے ہیں. سو وی ول کیپ یو اپڈیٹڈ. ٹیک کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.